हुजूर, आज के दौर में सोशल मीडिया लोगों में जहां इल्म, हुनर और दीन की बातें फैला रहा है, वहीं एक ऐसी दुनिया का नक्शा भी पेश कर रहा है जो हकीकत से कोसों दूर होती है। जिसे झूठे ख्वाबों की दुनिया कहा जाए तो शायद गलत ना होगा। सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां लोग अपनी जिंदगी के खुशगवार लम्हात, महंगी गाड़ियां, ब्रांडेड कपड़े, लग्जरी सफर को दिखाकर पेश करते हैं। वो तस्वीरें, वीडियोस और पोस्टें जो हमें नजर आती हैं अक्सर जिंदगी का एक रुख पेश करती हैं, वन साइड पेश करती हैं, या हकीकत के बिल्कुल बरखिलाफ होती हैं, बिल्कुल अपोजिट होती हैं। वो नौजवान जो रोज़ाना 3 घंटों से ज़्यादा सोशल मीडिया इस्तेमाल करते हैं, उनमें डिप्रेशन और एंग्जाइटी के ख़तरात 2 गुना हो जाते हैं। 4000 नौजवानों पर की जाने वाली एक तहकीक के मुताबिक हुजूर, जिन नौजवानों में स्क्रीन्स के साथ ज़्यादा वक्त गुजारने की आदत पाई गई है, उनमें ख़ुदकुशी और जज्बाती मसाइल का शिकार होने का इम्कानात 2 से 3 गुना ज़्यादा हैं। हुजूर, आपसे सवाल है कि सोशल मीडिया पर लोग अपने आप को झूठे अंदाज में पेश करने की कोशिश करते हैं, रियल नहीं दिखाते कि मेरा लाइफ स्टाइल बहुत ऊंचा है। इस झूठे तासुर और दिखावे से मुताल्लिक दीन इस्लाम हमारी क्या रहनुमाई करता है? हुजूर, इस पर दूसरा सवाल ये बनता है कि सोशल मीडिया पर दूसरों की लग्जरी ज़िंदगी देखकर अपनों से बहुत सी उम्मीदें वाबस्ता कर लेते हैं। जैसे किसी ने अपने बच्चे की सालगिरह पर कुछ अनोखा तोहफा दिया या अपने घर वालों के लिए कुछ बड़ा करके दिखाया। अब वीडियो देखने वाले को तवक्कुआत बहुत बढ़ जाती हैं दूसरों से, और वो घर के सरबराह से तवक्को रखते हैं कि वो भी ऐसा करेंगे। इस पर आप क्या रहनुमाई फरमाएंगे? अल्लाह अकबर। ये सोशल मीडिया पर तो अब यानी कि ये चीज़ है तो ये ज़्यादा बढ़ गई, वरना है ये सब पुरानी चीज़ें हैं। हमने जो देखा है ना कि जैसे कि जब मोबाइल हमारे यहाँ आना शुरू हो गया, बहुत महंगा था, तो जिसके बाद मोबाइल हो ना, ये मतलब ये फाइनल की ये पार्टी है, मालदार आदमी है, तो इससे मांग लिया मोबाइल। कहीं किसी को इम्प्रेस करना है तो जेब में रख लिया या हाथ में रख लिया, भले चलाना नहीं आता। और उसके बाद गए, अच्छा बेहतरीन कलम, बहुत कीमती पेन, एक से एक कीमती पेन आते हैं, लाख या लाखों रुपए वाले भी आते हैं पेन, जिनमें हीरे होते हैं और क्या क्या होता है, समझे? ऐसे पेन, बेहतरीन चश्मे, बहुत कीमती चश्मे, हर वक्त नहीं पहने जाते, वो रखे जाते हैं। बाद पार्टियां जो होती है ना, इसी तरह बेहतरीन लिबास रखेंगे। अब किसी पार्टी के पास जाएंगे तो वो उसको मतलब है कि तो इन चीज़ों में ये जाएगा तो सामने वाला जो है ना, वो यार बहुत बड़ा आदमी है। तो इस तरह मतलब ये तरकीबें ये शुरू की हमको, मतलब सोशल मीडिया जब नाम भी सुना था ना, तब भी मतलब इस तरकीबें इस तरह की सुनी है, देखी है, बाजों को देखा है, मतलब इस तरह ये करते थे, अब भी करते होंगे। अब सोशल मीडिया आ गया तो ये काम सोशल मीडिया पे करते हैं। रेंटा कार लेंगे, ये भी पुरानी बात है, रेंटा कार लेना है और किसी के पास जाना है तो अब उसको क्या पता ये रेंटा है, वो मतलब यार बहुत बड़ी पार्टी से चमकीली बेहतरीन गाड़ी में आया हुआ है, तो आधा तो वो पहले ही मतलब मुतासिर हो जाए। किसी का बहुत बड़ा बंगला था तो शायद उस पर कोई बात हुई थी मेरी किसी मुल्क में, तो बोला यार हमारा कारोबार ऐसा है कि अगर हम छोटे मकान में रहेंगे ना, पार्टियां आती है ना हमारे पास, मीटिंग करते हैं इनसे, तो वो जब फ्लैट में देखेंगे तो हमसे सौदा ही नहीं करें। बोले यार ये देगा क्या, इससे क्या सौदा होगा? तो बोला यार इसलिए हमको इतना बड़ा मकान रखना पड़ता है, तो जिसको बोटी डाल के बकरा खींच लेना। तो ये इन लोगों को करना पड़ता है, सब इसमें वाकई है कि ये दिखावे के लिए होता है। तो इस तरह मतलब ये कि इस दिखावे से नुकसान तो बहुत है। मसलन ये कि खुद अपना ज़मीर जो है ना, वो कभी जिसका ज़मीर वो मलामत करेगा कि यार अब कब तक लोगों को बेवकूफ़ बनाएगा। एक तो ये बना बेवकूफ़ ही रहा है, और लोग बन भी जाते हैं, इसमें आ जाते हैं चक्करों में। तो ये है तो धोखा एक तरह का, कि जबकि इसकी नीयत है कि मैं अपना को मालदार शो कर रहा हूँ मगर हूँ नहीं, पता है उसको, तो ये धोखा हुआ। इसी तरह वगैरह वगैरह जो भी मामला आते हैं। दूसरा ये कि कभी अगर ये आम हालात में हुआ और ये चीज़ें सारी, और कोई पार्टी इसी तरह की उसके पास आ गई, या किसी ने, अब तो हालात ऐसे है ना कि अब उसको मतलब यानी कि चमकीली कार में गया था और उसके किसी आदमी ने देख लिया कि अभी ये टूटी फूटी स्कूटर पर जा रहा है, और इसका बना लिया सर ये आपकी पार्टी, उस सर सौदा कैंसिल कर दे। तो
اچھا اسی طرح مطلب یہ کہ جو دوسرے بیچارے دیکھتے ہیں یہ بھی نقصان ہے کہ ان کو جو ان کو سمجھ نہیں پڑتی، اتنی تجربات نہیں ہوتے، تو وہ یہی سمجھے گا نا یار اپنے پاس کچھ بھی نہیں ہے، اپنے پاس کچھ بھی نہیں ہے، تو دوسروں کے احساس محرومی، احساس کمتری کا بھی یہ ایسے لوگ باعث بنتے ہوں گے. اور اس میں جھوٹ بھی بہت بولنا پڑتا ہوگا، جھوٹ کے بغیر اس طرح کے کام کہاں ہوتے ہوں گے، جھوٹ دھوکہ، تو یہ ہے مطلب اس میں بچنا بہت مشکل ہے گناہوں سے، تو اس لیے وہ ریئل ہونا چاہیے، دوسروں کو دھوکہ دینے کی نیت نہ ہو. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ. یہاں وہ شعر آ سکتا ہے، سچائی چھپ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے. حقیقت چھپ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے، کہ خوشبو آ نہیں سکتی کبھی کاغذ کے پھولوں سے. لیکن یہ کہ دیکھو جیسا موقع جیسی ضرورت، نیت دھوکے کی نہ ہو. یہ جو میں نے صورتیں بتائی نا، یہ اس میں عام طور پہ لوگ دھوکہ دیتے ہیں. اس میں دو ہی طبقے، دونوں طبقوں کا آپ نے کہا. ایک تو وہ جس کے پاس ہے ہی نہیں اور وہ اس لوگوں کو دکھانے کے لیے یہ چار چیزیں اپنے پاس ارینج کر کے رکھتا ہے، کبھی جاؤں گا تو دکھاؤں گا تو میرا یوں بھرم پڑے گا، لگے گا پارٹی ہوں یا یوں ہو یوں یوں، اور مجھے بزنس ملے گا، پیسے میرے. اس طرح لوگ دھوکے میں آ بھی گئے اور ٹھیک لوگوں نے نقصان اٹھایا بھی ہے، کیونکہ اس کے پیچھے چیک نہیں کرتے. جیسے آپ نے ابھی بیان تو کر ہی دیا، لیکن اگر ہم یہ بھی ساتھ ساتھ اگر کہہ دیں کہ اگر اس طرح کا کوئی بندہ مل بھی جائے اور کوئی اس طرح آ بھی جائے تو صرف اس کی ظاہری وضاحت کو دیکھ کر آپ جو 2-4-10 کروڑ روپیہ نے 50-100 کروڑ روپیہ ڈال دو گے، تو اس کے بجائے تھوڑا آگے پیچھے انکوائری کر کے کام کرنے میں کیا نقصان ہے. خالی ایک گیٹ اپ دیکھ کر آپ نے سارا ہاں کر دیا، بعد میں پتہ چلے. لیکن حضور دوسرا پہلو یہ ہے کہ جن کے پاس ہے اور وہ رکھتے ہی ہیں، ان کے پاس ان کو اس کی ضرورت نہیں ہے کہ ہمیں دکھانا ہے. ان کا پتہ ہے کہ یہ نہیں دکھائیں گے تو لوگ بولیں گے کیا یار اللہ نے اتنا پیسہ دیا، پھٹیچر کی طرح گھوم رہا ہوتا ہے. تو ایک یہ الگ طبقہ ہے کہ جو پھر اپنی پوزیشن کی ہے ہی ایسی، تو وہ گھڑیاں نہیں، یہ ساری چیزیں وہ اس انداز کی رکھتے ہیں. تو ان کا شاید مقصد دھوکہ دینا نہیں ہوتا، وہ ہوتے ہی اسی طرح ہے کہ ان کے پاس کمی بظاہر نہیں ہوتی. جی ہاں، مطلب صورتیں جیسے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، کیا کمی تھی؟ سادگی. پھر بھی اچھا، لیکن جب باہر کے وفود حاضر ہوتے تو عمدہ لباس، جمعہ عید عمدہ لباس. اس طرح بزرگان دین کے بھی بعض واقعات ملتے ہیں. حضرت غالباً داؤد طائی رحمۃ اللہ علیہ، نہیں، امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کا غالباً واقعہ ہے اگر بھولا نہیں ہو تو، کہ انہوں نے ایک بار عمدہ لباس پہنا تھا، تو کسی نے عرض کیا کہ حضور یہ کیا آپ ویسا لباس؟ تو آپ نے کوئی سا موقع ہوگا نہیں جیسے میں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم عمدہ لباس ضرورتاً استعمال فرماتے. تو انہوں نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اندر ڈالا اپنے گریبان کے اندر. انہوں نے کہ دیکھو اس میں کیا ہے، دیکھو خردرا ہے اندر. تو آپ نے فرمایا کہ ھذا للخلق ھذا للحق، جو میرا اندر کا لباس ہے نا وہ حق کے لیے، اور یہ جو ہے نا ظاہر بین لوگوں کے لیے. تو یہ نا علماء اگر بالکل پھٹیچر والا لباس پہنیں گے تو ان کو کوئی کھڑا بھی نہیں رکھے گا، ایسا کوئی بات بھی نہیں کرے گا. تو ان کو علماء کو ایسا لباس پہننا ہوتا ہے کہ جو علماء کی شان کے لائق ہو. پھر ماحول، پھر بولنا جیسا دیش ویسا بھیس، سمجھے. تو جیسی وہاں کی مطلب ہے کہ رہن سہن اور تہذیب ہو، اس سے بھی باہر نہیں ہونا ہے. تو اس طرح مطلب ہے کہ واجبی سے لباس ہو کہ جس سے لوگ علماء سے آئیں گے تو مشورہ کریں گے، مسئلہ دریافت کریں گے، ان کا احترام کر کے قریب آئیں گے، ثواب کمائیں گے، دین حاصل کریں گے. یہ مطلب جیسے کہ مثال دی میں نے. اسی طرح مطلب یہ کہ جو مالدار کا آپ نے مثال دی، یا جو مطلب ہے قربانیوں میں بھی شاید میں نے یہ مثالیں دی ہے کہ وہ بہت اربوں پتی ہو اور اب یار مطلب وہ ہڈیاں نظر آ رہی ہوں، ایسی وہ بچیاں لے کے کھڑی کر دے گھر کے باہر، تو لوگ کتنا برا بھلا بولیں گے، یار کنجوس مکھی چوس ہے، یار اللہ نے اتنا دیا رائے خدا میں، یہ بچیاں تو یہ ہڈ پنجر ہڈیوں کا ڈھانچہ لا کے کھڑا کر دیا ہے، یا دبلا پتلا بکرا لا کے مطلب باندھ دیا.
باتیں کریں گے. تو ان لوگوں کے تانوں سے الگ وہ ہے قربانی کے لائق، لیکن لوگ اس کو قبول نہیں کریں گے. تو ان لوگوں کے تانوں سے بچنے کے لیے اس کو ایسا واجبی سا جانور لینا چاہیے، اور اس میں اس کو ثواب ہی ملے گا. اگر ریا کی نیت نہیں ہے، دکھاوے کی نیت نہیں، بلکہ ان کے شر سے بچنے کی نیت ہے، تو اچھا عمدہ جانوروں کے 4 آدمی بولے کہ نہیں یار پیسے والا ہے ماشاء اللہ، سمجھے، اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے. تو لباس، غذا، شادی ہے آپ کے یہاں، اربوں پتی آدمی اور دال چاول کھلا دو، پھر باہر نکل کے دکھاؤ گھر سے، جو اشر ہوگا نا آپ کا عوام میں، تو پھر یہ کہ ان کو ہم یہ نہیں کہیں گے آپ دال چاول کھلاؤ. مان سمان مطلب یہ نہیں کہ غذا ہو ذرا یوں لوگ بولے کہ نہیں یار ہم نے کھانا کھایا. تو جیسا موقع مطلب صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. آخری نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو بے شمار فضائل و خصائص بھی عطا فرمائے ہیں، اور ایسے فضائل و خصائص عطا فرمائے ہیں جو کسی کو بھی نہیں ملے اور نہ ہی ملیں گے. اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فضائل میں کوئی کمی نہیں، اور خصائص تو اتنی زیادہ ہیں کہ جن کو شمار نہیں کیا جا سکتا. انہی خصائص میں سے ایک پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا کثیر الاسماء یعنی بہت زیادہ ناموں والا ہونا ہے. ویسے تو عام طور پر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے 99 نام بیان کیے جاتے ہیں، لیکن پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے صرف 99 نام نہیں ہیں. حضرت امام احمد قسطلانی اور حضرت امام محمد زرقانی رحمۃ اللہ علیہما نے اپنی اپنی کتابوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 800 سے زیادہ نام بیان فرمائے ہیں، اور ہمارے اعلیٰ حضرت الشاہ امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ کو تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے 1400 نام پاک ملے. اور آپ رحمۃ اللہ علیہ خود ہی فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام ناموں کو شمار کرنا ممکن نہیں ہے. حور و غلمان و جنا کیوں نہ ہو میرے مشتاق، ہے وظیفہ میرا اسمائے رسول عربی. پیارے امیر اہل سنت یہ ارشاد فرمائیے کہ نام تو ایک یا دو ہوتے ہیں، تو ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اتنے زیادہ نام کیسے؟ شان بھی تو بہت بڑی ہے نا پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو یہ اللہ پاک کی عطا ہے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم. اب یہ تو 800 اور 1400 اس میں بھی حصر نہیں ہے، یعنی اپنی انہوں نے تجربات بیان کیے کہ مجھے اتنے پتہ چلے، وہ مجھے اتنے پتہ چلے، لیکن اللہ ہی بہتر جانتا ہے ان کی شان کتنی بلند ہے، یہ بھی اللہ ہی جانتا ہے. اے رضا خود صاحب قرآن ہے مداح حضور، تو اس سے پھر ممکن ہے کب مدحت رسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وسلم. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ صاحب قرآن جس نے قرآن نازل کیا وہ رب پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا مدح خواں ہے، تعریف بیان فرماتا ہے. تو جب جس کا تعریف کرنے والا خود رب ہے تو اے رضا یہ ممکن ہی کب ہے کہ تم ان کی تعریف کا حق ادا کر سکو، تعریف بیان کرنے کا حق ادا کر سکو. تو یوں مطلب یہ کہ پھر ہر زبان میں الگ الگ نام ہے. اب جنہوں نے جو بزرگ عربی جانتے تھے انہوں نے عربی میں 800 نکالے، اعلیٰ حضرت 1400 کی بات کی، اور اب گجراتی تو سندھی تو پٹھان پشتو اور پھر دنیا کی زبانیں اتنی ہم گن نہیں سکتے، اور سب سرکار کو جو مانتے ہیں مسلمان تو مانتا ہی ہے. تو یہ اپنی اپنی زبان میں کیا کیا مطلب بولتے ہوں گے، تو جو مطلب جو صحیح معنوں میں گنتی ہو نہیں سکتی. اور ہر نام جو لوگ رکھتے ہیں وہ درست ہونا یہ بھی میں مطلب اس کی گارنٹی کو نہیں دے سکتا کیا نام ہے، اس کے معنی کیا ہیں. تو یہ جو ماہرین ہوں گے وہی طے کریں گے. علماء حضرات جو ہیں وہ بھی جب دوسری زبان میں نام لیں گے تو وہ اپنی زبان میں اس کا جو بھی کسی نام کا یا تو ٹرانسلیشن کریں گے. تو یہ مطلب یہ کہ اب نعتوں میں آپ دیکھ لیں کہ کتنے نام الگ الگ مطلب سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نہ چاہتے ہوئے یا توجہ نہیں ہوتے ہوئے بیان ہو جاتے ہیں کہ سرکار کی یہ شان ہے، سرکار کی یہ بھی شان ہے، تو وہ بھی شان ہے. تو اللہ پاک پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا عشق نصیب فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اصل نام تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو پیدائش کے وقت رکھے گئے تھے وہ تو 2 ہی تھے،
ایک محمد اور دوسرا احمد. محمد آپ کے دادا جان نے رکھا تھا اور احمد والدہ نے رکھا تھا. اور اصول یہ ہے کہ جو دیگر نام ہیں وہ صفاتی نام کہلاتے ہیں. جیسی خوبی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی اسی اعتبار سے آپ کا نام ہوا. جیسے رحم فرمانے والے تھے تو رحیم ہوئے، شفقت مہربانی فرمانے والے تھے تو رؤوف ہوئے، شجاعت بہادری والے تھے تو شجاع کہلائے، کرم فرمانے والے تھے تو کریم کہلائے، اسی طرح مسکرانے والے تھے تو متبسم کہلائے. اور اسی طرح بہت سارے نام. چہرہ چمکتا دمکتا تھا تو کسی نے بدر کہا تو کسی نے ہلال کہا تو کسی نے جو ہے وہ ظاہر کہا تو کسی نے باہر کہا. چہرے کی چمک دمک کی وجہ سے الگ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام ہوئے. تو چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف جو خوبیاں ہیں وہ کبھی ختم ہو ہی نہیں سکتی، تو اس لیے آپ کے نام بھی پورے ختم ہو ہی نہیں سکتے. ہر وقت الگ الگ نام، یہ آپ کی خوبی کے اعتبار سے الگ الگ ہوتا رہے گا. اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ نے تو قلم روک لیا نا. ایک شعر ہے نا، تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہیں بری، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے. تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہیں بری، تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہیں بری، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے. نام مبارک دو ہیں، باقی القاب ہیں. وہی صفت کے مطابق صفاتی نام کہیں، اس کو لقب بھی تو کہہ سکتے ہیں نا. لقب نہیں کہہ سکتے، کہہ تو سکتے ہیں. سخی، جواد. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. علی محمد. الحمدللہ عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں ایک بڑی تعداد میں اسلامی بھائی مدنی مذاکرے کی برکتیں حاصل کر رہے ہیں. آج کراچی سے ناظم آباد ڈسٹرکٹ کے اسلامی بھائی لیاقت آباد، گلبرگ، ناظم آباد، نیو کراچی، نارتھ کراچی کے اسلامی بھائی الحمدللہ تشریف لائے ہیں. اسی طرح لاہور، سرگودا، بہاولپور کے PK کے اسلامی بھائی بھی ہیں، اور پاکستان کے مختلف شہروں سے بھی اسلامی بھائی عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں آئے ہیں. اسی طرح انٹرنیٹ کے ذریعے مدرسۃ المدینہ نواب شاہ، بندہ اچے، انڈونیشیا، دورۃ الحدیث، جوہر ٹاؤن، لاہور، سندھ یونیورسٹی سوسائٹی، جام شورو، مرکزی جامعۃ المدینہ گجرات، جامعۃ المدینہ بہار مدینہ سیالکوٹ، جامعۃ المدینہ منڈی بہاؤدین، جامعۃ المدینہ کلاسوالا، مرکزی جامعۃ المدینہ سرکھر، مرکزی جامعۃ المدینہ چو آسیدن شاہ پنجاب، جامعۃ المدینہ میلسی کے جمع ہو کر دیکھنے کی اطلاع ہے. الحمدللہ. سبحان اللہ. سب کو خوش آمدید، ویلکم، مرحبا، اہلا و سہلا، بغیر راغلے. یہ KPK کے کتنے آئے ہیں؟ ہاتھ اٹھائیں گے؟ دیکھتے ہوں پٹھان بھائیوں کو بھی. ماشاء اللہ، بغیر راغلے، ماشاء اللہ. ادھر ادھر بکھرے ہوئے. الحمدللہ. آقا سب کے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، خالی اردو بولنے والوں کے نہیں ہیں، سب کے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اسماء مبارکہ کے حوالے سے، نام مبارک کے حوالے سے امام نبہانی نے ایک قصیدہ الگ سے پورا لکھا ہے جس میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نام مبارک ذکر کیے ہیں. اور ایک کمال آپ نے یہ کیا ہے کہ 80 کے قریب وہ نام ذکر کیے ہیں جو خود اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام ہیں، اور وہی نام اللہ پاک نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائے. جیسے رؤوف ہے، رحیم ہے، کریم ہے. تو جو اللہ کے نام تھے وہ اللہ پاک نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائے. سبحان اللہ. مرحبا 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 یا مصطفیٰ، مرحبا یا مرحبا، اندر صوبائے میلاد شب ابرار ہے، عید دیوانوں کی جشن آمد سرکار ہے، اندر صوبائے میلاد شب
अबरार है, ईद दीवानों की जश्न आमद सरकार है। बंदरा सोवी है आई ईद मीलादुन नबी, बंदरा सोवी है आई ईद मीलादुन नबी। झूमो सब इस्लामी भाई, झूमो सब इस्लामी भाई, ईद मीलादुन नबी। झूमो सब इस्लामी भाई, ईद मीलादुन नबी। बंदरा सोमाए मीलाद शहे अबरार है, ईद दीवानों की जश्न आमद सरकार है। सुभान अल्लाह। इटली के शहर मिलान में 24 अगस्त को जुलूस मिलाद। अब वहाँ चूंकि 12 रबीउल अव्वल को तो छुट्टी होती नहीं है। अब ये कि वहाँ हमारी तरह आज़ादी नहीं कि जब चले वो जुलूस लेके खड़े हो गए। यहाँ भी परमिशन तो लेनी पड़ती है जुलूस की, लेकिन फिर भी मतलब वो चल रहा होता है। एक की परमिशन में कई आगे पीछे लगे हुए होते हैं। तो इसमें वहाँ परमिशन लेनी पड़ती है और छुट्टी का दिन हो, आमतौर पर संडे को, इतवार को वो निकाल सकते हैं जुलूस। वो भी एक तरफ ट्रैफिक भी जारी रखनी होती है और ये इस तरह से ज़रा वहाँ इतनी आबादियाँ भी नहीं है। और तो ये दावत इस्लामी ने माशाअल्लाह जगह जगह जुलूसों की दागवेल डाली है। अल्लाह करे अभी चलते रहेंगे इंशाअल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। और कई ऐसे भी इदारे होंगे जो पहले से भी जुलूस मिलाद निकालते होंगे। ऐसा नहीं है कि दावत इस्लामी ने ये सारा शुरू किया है। जुलूस मिलाद तो उस वक्त से मैं देख रहा हूँ कि जब कराची की मैं बात करूँगा अब तो, कि दावत इस्लामी का तो कोई तस्वुर नहीं था। उस वक्त से जुलूस निकलता था मिलाद शरीफ का। ये अपने मेरी वेदर टावर का, ये अपने इलाके की बात करूंगा जो करीब पड़ता है, मेरी वेदर टावर से ये बंदर रोड पे चलता आराम बाग में ख़त्म होता था। मुख्तलिफ मस्जिदों से कोई कोई अंजुमने निकालती थी, तो वो इधर से निकला तो वो उधर से निकला। पता नहीं पहले तो शायद NOC भी नहीं होती होगी, इतना वो लंबा चौड़ा नहीं। ट्रैफिक एक तरफ होती थी, एक तरफ पब्लिक होती थी। और वो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा मज़ा आता था। सब्ज मस्जिद से एक निकलता था जुलूस, एक निकलता था मुबारक मस्जिद, ये ओल्ड सिटी एरिया में, सब्ज मस्जिद सराफा बाजार में। वो यहाँ से जुलूस दो तो मुझे याद है कि निकलते थे। फिर ये बंदर रोड पर चलते चलते आराम बाग पर सारे जुलूस मेरी उधर टावर से निकलता था। वो कोई बड़ा जुलूस होता था, उसमें लोग शामिल होते थे। फिर ये होते होते आराम बाग पर एंड, फिर वहाँ जलसा होता था। आहिस्ता आहिस्ता फिर ये कि वो निश्तर पार्क के मुतालबे शुरू हुए। मुझे सब काफ़ी में पता है, मुझे मुतालबे गवर्नमेंट ने फिर वो मुतालबे कर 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 आखिरकार इजाज़त दे दी कि चलो इधर करो। तो फिर कुछ आराम बाग में जाते थे, जलसा होता था, कुछ निश्तर पार्क में बड़ा होता था। अब पता नहीं कि आराम बाग में होता है कि नहीं होता है, पता नहीं। तो इस तरह मतलब ये कि फिर इलाकों में अलग निकलते थे। दीगर इलाकों में सारे शहर के यहाँ नहीं है। अब भी निश्तर पार्क सारे शहर के लोग नहीं आते, दूर दूर पड़ता है ना। कराची शहर बहुत बड़ा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब तो जुलूस दावत इस्लामी के आने के बाद जो है ना, ये तो मतलब अल्हम्दुलिल्लाह इतनी इसमें तरक्की हो गई है, इतनी तरक्की हो गई। पहले जैसे एक था तो अब समझो कि 1200 जुलूस हो गए, मिसाल के तौर पे। इतना बढ़ गया अल्लाह की रहमत से। हर जगह इमाम अपने, ये तो इमाम सब तो वैसे पहनते नहीं है, फिर भी नजर आते हैं। तो यानी कि अगर 100% कहूँ तो ये सही नहीं है, लेकिन ये कि अगर 99% कहूँ ना, तो शायद ये कि दावत इस्लामी से डायरेक्ट इनडायरेक्ट वाबस्तगान मिलेंगे अपने, वो अहले मोहब्बत मिलेंगे, समझे। अल्लाह की रहमत से अल्लाह का करम हो गया। तो इतने जुलूस बढ़ गए और सारी दुनिया में माशाअल्लाह धूम मची हुई है मेरे आका के मिलाद की। जिससे अल्लाह चाहे काम ले ले। दावत इस्लामी से एक काम ये भी लिया कि जश्न विलादत तो शुरू से मनाया जा रहा था, लेकिन अब इसमें काफी इजाफा हुआ है। ये नहीं कह सकते कि हमने इसकी दागबेल डाली कि हम लोग ही मतलब जश्न विलादत मनाना हमने शुरू किया, ऐसा नहीं है। मगर इसमें एक बहुत बड़ा हिस्सा अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी ने मिला दिया, ये कहा जा सकता है अल्हम्दुलिल्लाह। वरना हमारे उलमा पहले से मनाते थे, बड़े बड़े इश्तिहार देखे मैंने जब दावत इस्लामी नहीं थी, ना जुलूस निकालती थी। अगर आई तो पहले ही साल से जुलूस नहीं निकाले हमने, आहिस्ता आहिस्ता मतलब इस तरफ शायद हम लोग आए थे।
सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। धूम है अत्तार हर सू शाह के मिलाद की, धूम है अत्तार हर सू शाह के मिलाद की, धूम है अत्तार हर सू शाह के मिलाद की। झूम कर तुम भी पुकारो मरहबा या मुस्तफा, झूम कर तुम भी पुकारो मरहबा पुकारो, झूम कर पुकारो, सरकार की आमद मरहबा, सरकार की आमद मरहबा, ठार की आमद मरहबा, दिलदार की आमद मरहबा, मुख्तार की आमद मरहबा, गमखार की आमद मरहबा, गमगुसार की आमद मरहबा, शहरियार की आमद मरहबा, आकाए अत्तार की आमद मरहबा, मरहबा या मुस्तफा, माशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, दावत इस्लामी के ज़ेर तमाम जुलूस मिलाद, इज्तिमा मिलाद की धूमधाम है और अल्हम्दुलिल्लाह रबीउल अव्वल शरीफ का मुबारक महीना तशरीफ़ ला चुका है और मदनी मुज़ाकरों का सिलसिला है। दुनिया भर से आशिकान रसूल मदनी मुज़ाकरों में इंटरनेट के ज़रिए भी शामिल होते हैं, सोशल मीडिया के ज़रिए भी आशिकान रसूल शामिल होते हैं। फैज़ान मदीना आलमी मदनी मरकज़ में भी आशिकान रसूल की आमद का सिलसिला जारी है और कई इस्लामी भाइयों की बाज़ औक़ात ख्वाहिश होती है कि हम शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत मौलाना मोहम्मद इलियास अत्तार क़ादरी साहब के ज़रिए गौस पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह के मुरीद बन जाएँ। गौस पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, मेरा कोई मुरीद बग़ैर तौबा के नहीं मरेगा। और हदीस पाक में आता है, अपने गुनाहों से तौबा करने वाला ऐसा है जैसे उसने गुनाह किया ही नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह आलमी मदनी मरकज़ फैज़ान मदीना के हाज़रीन, मदनी चैनल के नाज़रीन और सोशल मीडिया के आशिकान रसूल, हमें मदनी मुज़ाकरे में एक फ़ायदा ये भी होता है कि शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत मौलाना मोहम्मद इलियास क़ादरी साहब हमें अपना मुरीद बनाते हैं और बैत से पहले तौबा भी करवाते हैं। और अमीर अहले सुन्नत से मुरीद होने वाला हुज़ूर गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह के मुरीदों में शामिल हो जाता है। जो इस्लामी बहनें देख रही हैं या सुन रही हैं वो भी बैत हो सकती हैं। अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुमुल आलिया मर्दाना अल्फाज फरमाते हैं, आप ज़नाना अल्फाज यानी फेमिनिन वर्ड्स दोहराएं तो इंशाअल्लाहुल करीम आप भी अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुमुल आलिया की मुरीदनी बन जाएंगी। इस्लामी बहनों को शौहर या वालिद वगैरह की इजाज़त की ज़रूरत भी नहीं होती। अपने नाबालिग बच्चों, अगरचे वो को एक ही दिन के हों, इन्हें भी मुरीद बना देना चाहिए। स्क्रीन पर जो नंबर दिखाया जा रहा है इस पर अपने नाबालिग बच्चों के नाम, उम्र वगैरह भेज दीजिए। इंशाअल्लाहुल करीम इन्हें अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुमुल आलिया के मुरीदों में शामिल कर लिया जाएगा। अगर आप पहले से किसी पीर कामिल के मुरीद हैं तो चाहे तो बैत बरकत हासिल कर लें। अमीर अहले सुन्नत फरमाए, मुरीद होता हूं मैं, तो आप कहिए तालिब होता हूं मैं शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुमुल आलिया की खिदमत में अर्ज़ करता हूं कि जो इस्लामी भाई और इस्लामी बहनें मुरीद होना चाहें उन्हें अपने मुरीदों में शामिल फरमा लें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। तौबा करता हूँ मैं अपने तमाम पिछले गुनाहों से और आइंदा अल्लाह और रसूल की नाफरमानी नहीं करूँगा। मुरीद होता हूँ मैं आपका और आपके ज़रिए सरकार बगदाद हुजूर गौसे पाक शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह का अल्लाह पाक मुझे जनाबे गौसे आज़म के गुलामों में कबूल फरमा और कल क़यामत में गौसे पाक के गुलामों में उठा। सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह
वअला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। हबीका या नूर अल्लाह। इंशाअल्लाहुल करीम आज भी हस्बे मामूल खुसूसी मदनी मुज़ाकरा होगा। अभी मदनी मुज़ाकरे के बाद वक्फ़ा आराम होगा। करीबन 2:45 बजे आपको जगाया जाएगा और करीबन 3 बजे तहज्जुद की नमाज अदा की जाएगी। दुआए तहज्जुद भी होगी इंशाअल्लाहुल करीम। और खुशनसीब इस्लामी भाई सहरी की सआदत भी हासिल करेंगे। सहरी के लिए आपको टोकन भी दिए जाएंगे और टोकन जामियतुल मदीना की इमारत के नीचे मदनी मुज़ाकरे के बाद इस्लाम भाई मौजूद होंगे। बैनर भी वहाँ लगा होगा तो आप वहाँ से टोकन हासिल कर सकते हैं इंशाअल्लाहुल करीम। खुसूसी मदनी मुज़ाकरे में जानशीन अमीर अहले सुन्नत भी तशरीफ़ लाएंगे। वक्त मुनासिब पर अमीर अहले सुन्नत की करम नवाजी होगी। आप अमीर अहले सुन्नत से सवालात कर सकेंगे और अमीर अहले सुन्नत आपको जवाबात अता फरमाएंगे। अमीर अहले सुन्नत अल्हम्दुलिल्लाह नियाज बॉक्स भी जो है मखसूस इस्लामी भाइयों में तकसीम फरमाते हैं। अमीर अहले सुन्नत की बारगाह में मेरा सवाल ये था कि आजकल जो मस्जिदों में शीशे की किबाड़ें होती हैं तो क्या उसका सुथरा हो सकता है? शीशे की दीवार सुथरा तो हो सकता है, क्या हो सकता है सुथरा? शीशे की दीवार का गिलास। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। मिल्क सरकार आ गए, सरकार आ गए, शहे अबरार आ गए, खुशियां मनाओ भाइयों, सरकार आ गए, सरकार आ गए, शहे अबरार। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। سيدي الشيخ، عندما يموت الإنسان ويدفن يأكل الدود جسده، فهل هو يتأذى ويشعر بذلك؟ وكيف يمكننا أن ننجو من عذاب القبر؟ وجزاكم الله خيرا। सईदी शेख, इंसान मरने के बाद जब दफन किया जाता है तो कीड़े मकोड़े उसके जिस्म को खाते हैं। क्या उसे तकलीफ होती है और वो इस तकलीफ को महसूस करता है? और हम अज़ाब कब्र से कैसे बच सकते हैं? माशाअल्लाह, बहुत प्यारा सवाल है। तकलीफ तो नहीं होती ना, कीड़े जो खाते हैं, अजाब के ना हो तो। दरअसल वो अजाब, ये कीड़े किसी के बदन में जो आम मतलब यानी हर बदन तो सलामत रहता नहीं, मखसूस बदन जो है वो सलामत रहते हैं कब्र में। बाकी जो आम लोग जो होते हैं, मुसलमान होते हैं, नेक भी होते हैं, तो उनमें वो शर्त पाई नहीं जाती जब कि उसका बदन सलामत रखा जाए तो वो फिर वो मिट्टी में मिलते हैं ना। तो इनमें ये होता है कि इनको कीड़े खाने शुरू कर दें। कीड़े खाते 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 इसको खा डालते हैं, अब जितना भी वक्त लगे उसमें। और फिर ये कीड़े जो हैं वो एक दूसरे को खाते हैं, खुराक तो चाहिए। तो फिर आखिरकार 2 बड़े कीड़े जो है ना ये बच जाते हैं खा खा के। अब ये 2 बड़े कीड़े अब ये खाएं क्या, कि ग़िज़ा तो खत्म हो गई। अब एक दूसरे को खाने के लिए बढ़ते हैं तो इनमें लड़ाई होती है। फिर एक इन पर गालिब आ जाता है, हरा देता है। अब वो उसको हरा कर उसको खा जाता है, अब रह जाता है एक। अब उसको ग़िज़ा नहीं मिलती तो वो भी मर जाता है। तो ये इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने कीड़ों का, और ये जो मैंने खा जाते हैं और ये कीड़े, तो ये तो इसमें ज़ाहिर है कि उसको तकलीफ नहीं होती जो खा लिया गया बंदा, कीड़े जिनको खा गए। हाँ, जिनको अजाब, अल्लाह माफ करे हमारे गुनाह, अजाब है तो वो तो सांप बिच्छू और जो भी हो तो वो उसको तकलीफ होगी। और अजाब जो है ना खाली बदन पर नहीं होता, रूह और बदन दोनों पर होता है। अल्लाह पाक से हम आफियत का सवाल करते हैं। सल्लु अलल हबीब। अच्छा, अजाब कब्र से कैसे बचें? तो अल्लाह पाक की इताअत करें, फरमाबरदारी करें, उसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर चलें, नमाजों की पाबंदी करें, मौलिकात से बचें, गुनाहों से झूठ ना बोलें, गीबत ना करें और अल्लाह और रसूल को नाराज करने वाले काम ना करें। अल्लाह पाक से दुआ भी करते रहें तो इंशाअल्लाह वो उसके करम से अज़ाब कब्र से भी हिफाजत हो जाएगी।
तहज्जुद की पाबंदी, फिर वो है अपने सूरतुल मुल्क रात को पढ़ना, ये भी अजाब कब्र को दफा करता है। और भी कई ऐसे अमाल होते हैं जो कब्र के अजाब के लिए खुसूसियत के साथ वो बचाने वाले होते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मदनी चैनल लाइव फेसबुक पेज पर सवाल मौसूल हुआ है। राशिद खान कायम खानी है, ये कह रहे हैं सईद इस शेर का मतलब इरशाद फरमा दें। जो गिर रहे थे उन्हें नाइबों ने थाम लिया, जो गिर चुके हैं ये उन्हें उठाने आए हैं। जो गिर चुके थे, जो गिर रहे थे उनको नाइबों ने थाम लिया, यानी ये इधर नाइबों से मुराद तो दूसरे अंबिया किराम ना, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले आए थे, तो उनको तो अंबिया किराम ने संभाला। अब जो गिर चुके थे वो तो गिरने वाले थे, उनको थामा। एक मतलब दोनों का फर्क बता रहे हैं कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज्यादा ताकत वाले हैं, तो वो तो गिरने वालों को भी गिर रहा है उसको रोक लिया। ये भी काम तो है, लेकिन जो गिर चुका है उसको उठाना ये और ताकत का काम है। तो गालिबन ये यहाँ दोनों नबियों में और सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फर्क बताना मकसूद है। सरकार मुफ्ती आजम हिंद मौलाना मुस्तफा रज़ा खान रहमतुल्लाह अलैह का ये शेर है, यह है मतलब वो बारीकी है। मैं कभी गौर नहीं किया था इस पर इतना, ये अभी सवाल हुआ तो ये समझ में आया मफहूम इसका। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। SMS के जरिए सवाल है, अगर दो अफराद के दरमियान कोई मामला हो और एक फर्द दूसरे पर गलत इल्ज़ाम लगाए तो दूसरे को क्या करना चाहिए? सब्र और हस्बे ज़रूरत अच्छे अंदाज में अपनी सफाई। क्योंकि अगर बाज़ वक़्त ऐसी तोहमत लगती है कि आदमी चुप हो जाए ना, तो लोग ये समझेंगे कि जब भी बोलता नहीं है, जवाब नहीं दे रहा, तो इसलिए अपनी इज्जत बचाना भी ज़रूरी है। ये तो मौके की मुनासबत से ही हो सकता है कि बाज़ तोहमत ऐसी होती है कि सुनने वाले भी बोलेंगे यार ये आदमी ऐसा हो ही नहीं सकता। अब जैसे कि मिसाल के तौर पर कोई तोहमत लगाए मुफ्ती साहब पर कि तुम इलियास के बराबर बैठे हुए तुमने नोट निकाला था जेब से, तो जो भी सुनेगा उसको धोएगा क्या कि चल हमारे मुफ्ती साहब ऐसे थोड़ी हो सकते हैं। तो इनकी वजाहत जो है ना, इनकी तरफ से कोई और कर देगा। मिसाल ज़हन में आई मेरा, वरना ये क्या बात तोहमत ऐसी होती है, बल्कि कई तोहमत ऐसी होती है कि जिसकी वजाहत मुफीद होती है, लेकिन इसमें बस बंदा आपे से बाहर ना जाए कि मैं इसको जानता हूँ, ये कैसा है, ये नहीं। अपने ऊपर जो आया ना हो, बस जितना है ना उतनी मतलब बात की जाए। तोहमतें तो लगती रहती हैं, बड़ों पर लगती हैं। लोगों ने अंबिया किराम को नहीं छोड़ा, हजरत मूसा अलैहि सलाम पर भी तो फिर अल्लाह पाक ने जो हिफाजत की है, सुभान अल्लाह। कारून भी तो इसी में दफा हुआ ना, कारून कि वो मेरा माल लेना चाहते हैं इसलिए वो ज़कात की बात कर रहे हैं। यही था ना कारून का वाकया, तोहमत लगाई थी उसने। तो लेकिन ये कि वो अल्लाह के नबी पर तोहमत लगाना तो आसान तो नहीं है ना। हालांकि वैसे ये बहुत अच्छा आदमी था, इससे पहले बड़ा बाअखलाक मिलनसार, इस वजह से इसका लक़ब पड़ गया था मुनव्वर कारून का। लेकिन जब वो माल की बात आई ना ज़कात की, तो उसमें वसी है, शायद ज़कात पर तो इनकार किया था इसने, ज़कात का इनकार किया, माल लेना चाहते जी। और फिर तो यही तोहमत हुई ना ये। नहीं, इसके बाद उसने बाकायदा दूसरे अंदाज में किसी औरत के जरिए तोहमत लगवाई थी। अच्छा, लेकिन उसने तो उगल दिया था ना औरत ने कि ये मुझे ये कहा गया है, और ये मतलब उसने एतराफ, औरत मतलब खुट गई, मतलब समझो। अल्लाह अपने नबी की हिफाजत करता है, बंदों की भी हिफाजत करता है। जहाँ जैसे जुरैज का वाकया शायद बुखारी शरीफ में, नेक आदमी थे, बुजुर्ग थे, तो बाज़ लोग नेकों से वैसे ही चिढ़ते हैं, और सोशल मीडिया इसको और वाज़ेह कर रहा है कि जो अच्छे काम कर रहे होते दीन का लोग ये लोग उसके खिलाफ भी कुछ न कुछ जड़ते रहते हैं। तो अल्लाह पाक जब हिफाजत करने पर आता है तो बस
وہ بے نیاز ہے. جب کسی کی حفاظت کرنے پر آتا ہے تو پھر کوئی نہیں. یہ جریج کا واقعہ بخاری شریف میں، یہ بنی اسرائیل کے دور کے تھے اور یہ بزرگ تھے، نیک آدمی تھے. تو ایک جگہ عبادت کرتے تھے ایک مکان میں، تو لوگوں کو خامخواہ ان سے حسد ہو گیا. ماں یہ پہلے یہ ہوا کہ ماں نے آواز دی، اس کو ملنے کے لیے آتی تھی نا تو آواز دی. تو یہ اس وقت نماز میں تھے اور ان کو یہ مسئلہ پتہ نہیں تھا، نفل نماز تھی کہ اس طرح ماں پکارے نا تو جواب دیا جا سکتا ہے. تو انہوں نے سمجھا کہ جواب نہیں دے سکتے، تو نماز میں انہوں نے جواب نہیں دیا. ماں انتظار کر کر کے ناراض ہو کے جانے لگی اور کہتی گئی کہ یا اللہ اس کو اس وقت تک موت نہیں دینا جب تک اس کو کسی فاحشہ سے پالا نہ پڑے، یعنی کہ بدکار عورت سے جب تک اس کو پالا نہ پڑے. تو اب یہ کہ ماں کی بد دعا نے اپنا اثر دکھایا اور لوگوں کے دلوں میں حسد آیا، اور یہ حاسدین نے پھر وہ کہ یہ مطلب ایک عورت کو تیار کیا اور اس نے مطلب یہ کہ ایک بچہ تھا اس کے پاس، وہ بچہ دکھایا کہ یہ بچہ یہ جو نیک بنا پھرتا ہے نا، بڑی عبادتیں کرتا ہے، یہ اس کا ہے. اور فلاں درخت کے نیچے شاید اس نے اصل میں وہ یوں تھا کہ جب یہ کہا، یہ معاملہ ہوا، والدہ نے اس کو بدوا دی ان کو، تو ایک عورت تھی، اس نے نعوذ باللہ برا کام کیا چرواہے کے ساتھ. جو بچہ تھا اس کا الزام جریج پر ڈال دیا. اس کے عبادت خانے میں وہ آ کے پناہ لیتی تھی تو اس کے اوپر الزام ڈال دیا. اچھا، لوگوں نے اس کو تیار نہیں کیا تھا؟ نہیں. اچھا، ماں کی بد دعا کا اثر یوں ظاہر ہوا، ٹھیک ہے نا، کہ اس عورت نے ایک چرواہے کے ساتھ کالا منہ کیا اور بچہ جنا، اور اب اس نے کہنا شروع کیا کہ جو نیک آدمی بنا پھرتا ہے نا، یہ جریج، یہ اس کا بیٹا ہے، یقین نہیں ہے تو پوچھو اس کو وغیرہ. تو اب یہ لوگ جو تھے نا وہ ٹوٹ پڑے اور ان کا مکان شریف جو تھا وہ بھی شہید کر دیا اور مسائل کھڑے ہوئے. پھر یہ مطلب حضرت جریج رحمت اللہ علیہ نے اس بچے سے فرمایا کہ بچے تو بول تو کس کا ہے. اب وہ بچے کو اللہ نے زبان دی، چھوٹا بچہ جو دودھ پیتا بچہ تھا وہ بولنا شروع کیا. اسے بولا کہ میری ماں نے فلاں چرواہے کے ساتھ، بکریاں جو چراتے ہیں نا اس کو چرواہ بولتے ہیں، اس کے ساتھ کالا منہ کیا اور میں اس کا نتیجہ ہوں. یہ جریج بے قصور ہیں. جب یہ کرامت دیکھی نا حضرت جریج کی تو لوگوں کو بڑا اس کا اثر ہوا، بڑے متاثر ہوئے، اور جو بھی معافی تلافی کے ان لوگوں نے کیے ہوں گے، اور مطلب ان کا مکان جو تھا وہ بھی نئے سرے سے بہترین مکان بھی ان کو بنا کر دیا، اور حضرت جریج کی اور نیک نامی بھی شہرت بھی. لیکن ماں کی بددعا کا اثر، اس میں یہ نصیحت بھی ہمارے لیے کہ ماں کی بددعا کا اثر ظاہر ہو کر رہا اور وہ جریج آزمائش میں پڑے. حالانکہ وہ بے خیالی میں ایسا ہوا تھا، مسئلہ معلوم نہیں تھا. اس لیے ماں کی دعا بددعا قبول ہے، تو ماں کی دعا لینی چاہیے، بددعا نہیں لینی چاہیے. جو لوگ بھی ماں باپ کو ستاتے ہیں، ان کے ساتھ جو ناروا سلوک کرتے ہیں، فوراً توبہ طائب ہوں اور ماں اور باپ کو معافیاں مانگ کر قدم پکڑ کے جو بھی ممکن صورت ہو تو راضی کر لیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد. یعنی کل 4 بچوں نے کلام کیا نا بچپن میں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام بالکل پالنے میں تھے، بہت چھوٹے بچے تھے اس وقت عمر کے لحاظ سے. اس وقت انہوں نے نبوت کا دعویٰ، جو نبوت، اور یہ قرآن کی آیتیں ہیں. قالوا یا مریم لقد جئت شیئا فریا یا اخت ہارون ما كان ابوك امرأ سوء وما كانت امك بغيا فاشارت الیہ. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال اني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا. یعنی جب حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ اس طرح کا معاملہ ہوا تو انہوں نے اس پالنے کی طرف، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف اشارہ کیا. تو ان لوگوں نے کہا، بنی اسرائیل والوں نے، کہ ہم اس سے کیسے کلام کریں جو پنگھوڑے کے اندر، یعنی جھولے کے اندر موجود ہے. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسی وقت ارشاد فرمانے لگے کہ انی عبداللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں، اس نے مجھے کتاب عطا کی اور اپنا نبی بنایا ہے. سبحان اللہ.
حضرت یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی کا ثبوت بھی ایک بچے نے گواہی دی تھی. بھائی پالنے کا بچہ چھوٹے نے پالنا میں نے جھولا دودھ پیتے بچے نے گواہی دی تھی اور کہ حضرت یوسف علیہ السلام بے قصور ہیں. ان پر بھی الزام لگا تھا, تہمت لگی تھی. اور ایک چوتھا بچہ, یہ 3 تو ہو گئے. اصحاب الاخدود, اصحاب الاخدود کا بھی ایک واقعہ ہے. تو وہ بچہ جو تھا اس نے اپنی ماں کو بولا تھا, سبحان اللہ. تو اس طرح مطلب یہ کہ 4 بچے ہوئے ہیں جو دودھ پیتے بچے جنہوں نے اللہ کی عطا سے کلام کیا تھا. تو بہرحال یہ کہ مظالم میں سے بدترین ظلم یہ کہ ایسے شخص پر, ایسی ہستی پر برائی کی تہمت لگائی جائے کہ جو مشہور ہی اپنی نیکی کی وجہ سے ہوں, اور نیکی کی وجہ سے, نیکی کے سبب سب سے زیادہ مشہور ترین ہستی وہ ہے جن کا آج میلاد منا رہے ہیں. تو لوگوں نے ان کو بھی نہیں چھوڑا تہمت سے. ان بھی ذوالخویسرہ تمیمی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراض کیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ افسوس اگر میں ہی انصاف نہ کروں تو دنیا میں پھر کون انصاف کرے گا. کیونکہ اس نے کہا تھا اعدل یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اے محمد انصاف کر. تو آپ نے کہا میں انصاف نہیں کروں پھر کون کرے گا انصاف. تو اس نے بدبخت نے یہ تہمت لگائی کہ یہ انصاف نہیں کر رہے. تو یعنی یوں مطلب اللہ کے نبیوں پر بھی لوگوں نے تہمت لگائی. تو اب اگر ہم جیسے لوگوں پر کوئی تہمت لگائے بھی تو ہمیں اپنے آپ کو اس طرح بھی تسلی دی جا سکتی ہے کہ یار صبر. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. فرمان آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم, اپنی اولاد کو 3 باتیں سکھاؤ: اپنے نبی کی محبت, اہل بیت کی محبت اور قرآن کی تلاوت. مرحبا مرحبا نور 400 پھیلا, مصطفیٰ کی آمد سے, مصطفیٰ کی آمد سے جگمگا اٹھی دنیا. مصطفیٰ کی آمد سے, مصطفیٰ کی آمد سے جس کو کہتے تھے صرف یعنی آفتوں کا گھر, یعنی آفتوں کا گھر, یعنی آفتوں کا گھر, جس کو کہتے تھے صرف یعنی آفتوں کا گھر, بن گیا ہے وہ تابا. مصطفیٰ کی آمد سے, مصطفیٰ کی آمد سے بن گیا ہے وہ تابا. مصطفیٰ کی آمد سے, مصطفیٰ کی آمد سے نور 400 پھیلا. مصطفیٰ کی آمد سے, مصطفیٰ کی آمد سے جگمگا اٹھی دنیا. مصطفیٰ کی آمد سے. سبحان اللہ سبحان اللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. ایک وہ افسوس کی خبر یہ کہ سیالکوٹ میں پچھلے 12 گھنٹوں کے درمیان شدید ترین یعنی 350 ملی میٹر سے بھی زائد بارش ریکارڈ کی جا چکی ہے. شہر کی حالت بگڑ رہی ہے, اللہ رحم کرے. سیالکوٹ اور اس کا اطراف بہت بارش سے کئی روڈ بند اور گھروں دکانوں میں پانی چلا گیا ہے. نارووال ظفروال کے اطراف بھی آزمائش ہے. ابھی تحصیل سیالکوٹ کا آج اسلامی بہنوں کا میلاد, اجتماعی میلاد تھا. مختلف علاقوں کی 200 کے لگ بھگ اسلامی بہنیں اپنے گھروں کو واپس نہ جا سکی. وہیں میرج ہال میں پردے میں ان کو ٹھہرایا گیا ہے. اتنی آزمائش اس وقت سیالکوٹ میں ہو رہی ہے. یہ بارشوں کا سلسلہ ہے. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ کرے کہ یہ بارشوں کا سلسلہ تھم جائے اور پانی جو جمع ہوا ہوگا تو وہ بھی اللہ کرے کہ واپس لوٹ جائے, سمندر میں چلا جائے. اللہ پاک جن کا نقصان ہوا ان کو نعم البدل عطا فرمائے, جن کو تکلیف ہوئی ان کو صبر و اجر نصیب کرے. اللہ پاک سب پر رحمتوں کا نزول فرمائے, اور جہاں بھی اس طرح بارشوں کی تکلیفیں ہیں, پریشانیاں ہیں, آزمائشیں ہیں, اللہ پاک سب پر رحمت کا نزول فرمائے, صبر عطا فرمائے.
आमीन बिजाही खातमिन नबिय्यीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसल्लम सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। पीते हैं तेरे दर का, खाते हैं तेरे दर का। बेटा ये पैसे ले लो, आपने कल चाय पिला दी थी, आज की मेरी तरफ से। चाचा आजकल हबीबुल्लाह नजर नहीं आ रहे, खैरियत तो है? आजकल वो थोड़ा मसरूफ हो गए हैं इसलिए कम नजर आते हैं। हबीबुल्लाह भाई की कमी महसूस हो रही है, आजकल वो नजर ही नहीं आते, वरना चाय तो हमेशा उन्हीं की तरफ से होती थी। जब से सारी जायदाद अपने बच्चों के नाम कर दी है बड़ा परेशान रहता है। अल्लाह पाक हमारे दोस्त के लिए आसानियां फरमा। हबीबुल्लाह वाली फिक्र तो मुझे भी हो रही है, कल को हमारा क्या होगा। आप फिक्र ना करें, हमारे लिए क्या करना बेहतर है इस पर रहनुमाई ले लेते हैं। प्यारे अमीर अहले सुन्नत, अल्लाह पाक आपको सेहत वाली जिंदगी दे, आमीन। बाज लोग अपनी जिंदगी में ही अपनी जायदाद औलाद के नाम करवा देते हैं, जिसके बाद बुढ़ापे में वो मोहताजी की जिंदगी गुजारने पर मजबूर हो जाते हैं। ऐसे हालात से बचने के लिए वालिदैन को क्या हिकमत अमली अपनानी चाहिए ताकि बुढ़ापे में इन्हें इज्जत और सुकून से जिंदगी गुजारने का मौका मिले, और ऐसी औलाद के लिए आप क्या नसीहत करेंगे? जज़ाकल्लाह। अल्लाह अकबर। अल्लाह पाक आफियत वाला मामला फरमाए, और जायदाद अपनी या जो भी इसके पास बड़ी दौलत जो होती है, आम तौर पे बड़ी रकम होती है, तो ये बाज लोग जिंदगी में तकसीम कर देते हैं, तो इसमें तो कोई हर्ज नहीं है, तकसीम कर सकते हैं। अब रहा ये कि हबीबुल्लाह भाई जिसका ही फर्जी मतलब मामला होगा कि ये मतलब तकलीफ में आ गए, तो अब जायदाद बांट कर ही तकलीफ में आए ये जरूरी नहीं है। जायदाद होते हुए भी बाद ऐसे पावरफुल औलाद होती है जो छीन लेती है, माँ बाप को मार तक देते हैं जायदाद के लिए। सब औलाद ऐसी नहीं होती। मैंने भी अपना चंद साल पहले जो भी मेरे पास था, और मेरे दो बहनें भी फोत हुई ना, इनकी तरफ से भी मुझे जो मैं एक ही अकरब करीब तरीन उनका वारिस में ही था, तो मुझे भी कुछ मिला था, तो वो सब मैं कभी का बांट मूट के फारिग हो गया। लेकिन देखो मेरी औलाद ने मुझे अपने सर पे बिठाया हुआ है, तो सबकी औलाद ऐसी नहीं होती, समझे। अल्हम्दुलिल्लाह, तो मुझे कोई माली कोई परेशानी नहीं है, माहाना खर्च भी देते हैं मुझे, बिगैर मांगे देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह इनको सलामत रखे और इनको मदीने के 12 चांद लगाए इनके काम धंधे में। खुद माशाअल्लाह इनकी है कारोबार है, कमाते हैं ये नहीं हम लोग यूं नहीं है, मतलब अल्लाह की रहमत से मांग कर नहीं खाते हम लोग। कौन देता है? कौन देता है? कौन देता है? देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इन्नमा अना कासिमुम वल्लाहु युअती, खुद फरमा रहे सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह मुझे अता करता है, अल्लाह अता करता है, मैं बांटता हूँ, तकसीम करता हूँ। तो जिसको जो मिला उनकी तकसीम से मिल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। तो बहरहाल ये कि जायदाद बांटना चाहे तो जो भी इसके तरीके हैं किसी आलिम दीन से मशवरा कर ले, मतलब ये कि सबके साथ इंसाफ करना होता है। इसमें बेहतर ये कि जो विरसे की है ना, जैसे बेटे को डबल तो बेटी को सिंगल, तो ये भी कर सकता कि बेटे को डबल दे बेटी को सिंगल दे, जो भी हिस्सा बने, मगर करना सबके साथ इंसाफ है। कोई ज्यादा मुत्तकी है परहेजगार है तो उसको मतलब ज्यादा दिया तो भी हर्ज नहीं है, और जो मतलब यानी कि ऐसा है कि गुनाहों में सर्फ कर देगा पैसे, भाई ऐसा वो शराबी पिएगा, जुआ खेलेगा और मतलब मजीद आखिरत को बर्बाद करेगा, तो उसको महरूम कर दे, है ना, उसको दे ही नहीं, तो ये भी कर सकता है। लेकिन बाप ऐसा पावरफुल होना चाहिए, तो ना हो तो फिर अब तो बांटने ये भी जरूरी नहीं है। इसमें कुछ भी मैं मशवरा दूंगा, जो भी इस तरह बांटना चाहते हैं ना, ये मस्जिद जरूर बना ले। औलाद से ये उम्मीद रखना कि मस्जिद बनाएगी, ये थोड़ा मुश्किल काम है इस दौर में। अपनी मस्जिद इनमें कितना परसेंट, 33 में से ना, उससे कम, हाँ 33 से एक तिहाई ना, तो 33 तिहाई नहीं है, तो 33% भी हो सकता है, लेकिन उससे थोड़ा कम है। थोड़ा और कम कर दे, 32
30% कर ले, मगर ये सब लिखत पढ़त कर ले, लिखत पढ़त कर ले गवाहन के साथ, मतलब इस तरकीब बन जाए कि मेरी जो भी जायदाद होगी इसकी इतनी रकम मेरे मरने के बाद इसकी मस्जिद बना ली जाए। और जीते जी बनाए तो बोले 100% से बना ले। अब जीते जी तो वो कायदा नहीं है कि 30% ये तो जो विरसे की बात कर रहा हूँ, लेकिन जीते जी तो बना सकता ना, इसमें क्या जरूरत है कि इसमें 30% ही हो। तो मस्जिद या मस्जिद के जो मालदार लोग हैं ये बना सकते हैं, इतना होता है इनके पास कि समझे कि यानी इतना होता है कि मुबालगा करे, घर की झाड़ू निकाले तो इनमें सोने के ज़रात मिल जाए, मुबालगा कर रहा हूँ, समझे। तो ये इनको सबको चाहिए कि अपने सदका जारिया का बेहतरीन तरीका मस्जिद बनाए, मदरसा बनाए, जैसे कि कोई जामियातुल मदीना आप बना दे, आलिम प्रोडक्शन होगा उसमें, ये बना लिया, इसका खर्चा भी उठाए, आपकी रकम से ही चलता रहे वो, तो और मतलब बना को हिस्सा डाल दे जितनी आपके पास कैपेसिटी अपने पैसों की। इसमें तो सदका जारिया किए बगैर दुनिया से मरना नहीं चाहिए। ये मतलब लोग छोड़ देते हैं, औलाद फिर केस लड़ती है, कोर्ट में जाती है, और बड़े मतलब मसाइल हो रहे हैं आजकल। तो समझ नहीं आती, दीन की समझ होती नहीं है कि हमने मतलब अपनी आखिरत के लिए इस रकम से क्या फायदा उठाया। हुजूर मैं अभी यूके में था ना, तो यूके में इस तरह के सॉलिसिटर से मुलाकात हुई, तो इन्होंने यही बताया कि जो लोग यहाँ विल नहीं करते, यानी वसीयत नहीं करते और वसीयत करके नहीं जाते, तो फिर गवर्नमेंट की तरफ इतने इतने पैसे जो है ना वो गवर्नमेंट इनके जो जायदाद होती ले लेती है। और अगर इसमें कोई किसी को अथोराइज करके नहीं जाते तो भी और मसाइल हो जाते। मैंने इनके साथ सवाल जवाब करके एक रिकॉर्डिंग की है कि इसको क्या करना चाहिए, ताकि लाखों लाख मुसलमान हैं जो इस तरह मुतासिर हो जाते हैं और इनके बच्चे मुतासिर हो जाते हैं, ये सारी चीज़ें। तो अगर ये जैसे कि विल कर जाए, ये वसीयत कर जाए, तो इसमें चैरिटी के तौर पर दावत इस्लामी का नाम भी लिख सकते हैं कि जैसे कि मेरे इंतकाल के बाद इतना माल जो है ना वो दावत इस्लामी को दे दिया जाए, या जैसे आपने मस्जिद का कहा, मदरसे का कहा, तो कोई भी चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन होती है उसके नाम को भी ये बाकायदा वहाँ पर मेंशन कर सकते हैं कि ये आप यहाँ पर मेरी ये रकम यहाँ दे दीजिएगा। अगर ये चैरिटी वाकई करेंगे ना, जैसे मैं यूके की आपको मैंने एग्जांपल दी हो, ये विल वसीयत कर देंगे, तो फिर अब वहाँ औलाद कुछ नहीं कर सकेगी। वहाँ बाकायदा गवर्नमेंट के लेवल के ऊपर उसकी जो भी बचा हुआ होगा पैसा, जायदाद होगी, उसमें से इतनी परसेंटेज गवर्नमेंट खुद निकाल कर उस चैरिटी के काम में या ऑर्गेनाइजेशन की तरफ वो हुकूमत को डाल देगी। तो ये यहाँ भी इस तरह की चीज़ें, अगर ये वसीयत जो है ना, वहाँ मैंने आपका मदनी वसीयत नामा का भी जिक्र किया है, उसमें आपने हदीस भी बयान की है। तो ये अगर वसीयत करने की आदत हो जाए ना कौम की, हमारे यहाँ भी वसीयत करने की आदत नहीं है कि हम वसीयत करके रखें। अच्छा, मरने के लिए तैयार कौन है ये बताइए आप? जो मरने के लिए तैयार होगा वो वसीयत करेगा ना, तो कुछ ही नहीं है अभी, तो अभी बहुत देर है, देख लेंगे। यूँ हम जैसा मतलब बूढ़ा आदमी भी सोचता है कि अभी तो यार बहुत टाइम पड़ा है, क्या है, हालांकि जवान बैठे बैठे ठा करके हाथ फेड हो जाता है, तो बूढ़ा तो वैसे ही कब्र के किनारे पे होता है, अब गया कि अब गया। तो अब तो कम से कम कर ले कुछ अपने आखिरत के लिए ऐसा सॉलिड काम, अल्लाह का घर बना दे, मदरसा बना दे, कोई मतलब ऐसा दीनी समाजी ऐसा काम छोड़ दे कि जो उसके लिए सदका जारिया हो जाए। इसमें जैसे आपने इरशाद फरमाया, क्या ये मुमकिन है कि जैसे वालिद साहब अपनी जीते जी औलाद को दे रहे हैं, बेटी को दे दिया, बेटे को दे दिया, अब ऐसे भी हालात हैं दुनिया भर में कि वो फिर औलाद माँ बाप को रोड पर ले आती है, और इस तरह के वाक़यात की वजह से शायद वालिदैन या वालिद साहब जो है ना वो हिम्मत नहीं कर पा रहे थे, जिसकी मुझे भी इत्तलात हैं। तो अगर वालिद साहब इस तरह भी तो कर सकते हैं कि इनको अगर अल्लाह ने दिया है तो ये अपनी जीते जी जितना मैक्सिमम बांट दिया, लेकिन अपने पास कम से कम इतनी सेफ साइड रख ले कि अगर औलाद को सपोर्ट नहीं भी करती है और औलाद कैसे नालायक हो जाती है, तो कम से कम ये इसके पास इतना हो कि ये फिर पाई का मोहताज होकर मांगता ना फिरे और औलाद के ऊपर फिर वो तकलीफ पे ना आ जाए। तो वो रख तो सकता है अपने पास इतना और फिर औलाद में बांट दे। क्या फरमाते हैं? असल इतना तो सहारा तो ये तो नहीं होगा कि पहने हुए कपड़े भी दे दे औलाद को, कुछ ना कुछ तो घर में होता ही है। आमदनी का जरिया अपना चीजें बांटेगा, आमदनी का जरिया अपने ऐसा रख ले कि इसको भी... ये अलग बात है कि आमदनी का जरिया या औलाद अगर है सादतमंद, जी जी, और इसको तजर्बा है कि मेरा बेटा मुझे छोड़ेगा तो नहीं, समझे, तो फिर वो अगर दे भी दिया सारे उसने तो नो प्रॉब्लम,
जब मैं मेरे बेटे की मिसाल दी ना आपको, कि मैं इसको अब पहने हुए कपड़े का भी मालिक बना देता हूँ बिल फर्ज, तो ये थोड़ी बोलेगा बापा आप उतार दो, समझे? तो इस तरह मतलब अगर औलाद दुरुस्त है तो भले पाई पाई उसके हवाले कर देता है, नो प्रॉब्लम, और अगर औलाद नालायक है तो फिर बांटे ही नहीं। तो क्या जरूरी है कि जीते जी बांट के जाए? कोई जरूरी नहीं है, तरका तो मरने के बाद तकसीम होगा। और वसीयतें कर दे, ये करना ये करना ये करना, लेकिन वो वसीयत 1/3 में नाफिज होगी, 1/3 माल में। और ये भी जरूरी नहीं है कि वारिसों को महरूम करके जाए कि वो भीख मांगे, ये भी नहीं है, इनके लिए कुछ ना कुछ छोड़े भी। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वसीयत पर कोई हदीस बयान हो जाए